डियर स्टूडेंट, आज हम पढ़ेंगे स्टेजेस ऑफ इन्फेक्शन, यानी पल्मोनरी ट्यूबरकुलोसिस के 3 स्टेजेस होते हैं। पहले वाले को प्राइमरी, दूसरा लेटिन, तीसरा एक्टिव। प्राइमरी उस स्टेज को कहते हैं जिसमें जिस्म का इम्यून सिस्टम कमज़ोर होता है, जिसकी वजह से पल्मोनरी ट्यूबरकुलोसिस अपने सिम्पटम्स 1 हफ्ते या 2 हफ्ते के अंदर शो करता है, यानी ज़ाहिर करता है। जब हम सांस लेते हैं तो सांस में माइक्रोबैक्टीरिया मौजूद होते हैं जो कि लंग में आते हैं। यहाँ मैं ये इसे इसको मैं मिटाता हूँ। इसके बाद यानी ये माइक्रोबैक्टीरिया जो सांस के थ्रू लंग में दाखिल हो जाते हैं। लंग में दाखिल होने के बाद यहाँ इम्यून सिस्टम की कमज़ोरी की वजह से ये अपने सिम्पटम शो करता है, यानी पल्मोनरी ट्यूबरकुलोसिस शो करता है, जिसके बाद इंसान बीमार हो जाता है। इसके बाद आता है लेटिन फेज। लेटिन फेज वो फेज है जिसमें जब भी माइक्रोबैक्टीरिया लिंग के अंदर आते हैं तो वहाँ मौजूद माइक्रोपेजेस, यानी माइक्रोपेजेस जो कि इम्यून सिस्टम के का एक किस्म है, इम्यून सिस्टम का एक किस्म है माइक्रोपेजेस जो कि इन माइक्रोबैक्टीरिया पर अटैक करके इसे इंगल्फ करते हैं, यानी इसमें बहुत से ज़्यादा को मार देते हैं। जो बाकी रह जाते हैं वो इसके अंदर डोमिनेंट फेज में बाकी रह जाते हैं, यानी माइक्रोपेजेस के अंदर डोमिनेंट फेज में माइक्रो ऑर्गेनिज्म यानी माइक्रोबैक्टीरिया बाकी रह जाते हैं, यानी डोमिनेंट फेज में, क्योंकि माइक्रोपेजेस की इम्यून सिस्टम के स्ट्रॉन्ग होने की वजह से ये माइक्रोपेजेस के अंदर डोमिनेंट शक्ल में रह जाते हैं, यानी रेस्ट की शक्ल में रह जाते हैं। जब इम्यून सिस्टम यानी माइक्रोपेजेस की इम्यूनिटी वीक हो जाती है तो ये दोबारा अपने सिम्पटम शो करता है, जिसे हम कहते हैं एक्टिव स्टेट। यानी लेटिन स्टेट में ये माइक्रोपेजेस के अंदर रहते हैं और सिम्पटम शो नहीं करते। ये माइक्रोपेजेस चूँकि उसे इजाज़त नहीं देता कि वो स्प्रेड कर सके, यानी एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल हो सके, यानी तादाद में भी डबल नहीं हो सकते। जब इम्यून सिस्टम कमज़ोर हो जाता है तो उसको हम एक्टिव स्टेट भी कहते हैं पल्मोनरी ट्यूबरकुलोसिस। यानी इस स्टेज में ये स्टेज स्पेशली ओल्ड एज में होता है, यानी पल्मोनरी ट्यूबरकुलोसिस उस वक्त अपने सिम्पटम शो करता है जब इंसान का इम्यून सिस्टम कंप्रोमाइज़ करता है, यानी इम्यून सिस्टम कमज़ोर हो जाता है, जिसकी वजह से ये दोबारा एक्टिव हो जाते हैं। चूँकि ये लेटिन फेज में डोमिनेंट थे, यानी रेस्ट में थे, अपने वो सिम्पटम शो नहीं कर सकता, यानी अपने आप को वो इंसान स्प्रेड नहीं कर सकता था, जिसकी वजह से ये माइक्रोपेजेस के अंदर था। और एक्टिव पेज में चूँकि इम्यून सिस्टम कॉम्प्रोमाइज़ करता है, यानी ओल्ड एज में इम्यून सिस्टम कमज़ोर हो जाता है, जिसकी वजह से ये दोबारा एक्टिव हो जाता है माइक्रोबैक्टीरिया। whenever your weakened germ will be multiple and make you sick। चूँकि ये दोबारा एक्टिवेट हो जाते हैं, बैक्टीरिया डबल हो जाते हैं, यानी तादाद में भी ज़्यादा होते हैं, जो कि आपको बीमार कर सकती है, अपने सिम्पटम शो कर सकती है और कम्युनिकेबल यानी एक इंसान से दूसरे इंसान में भी ट्रांसफ़र हो सकती है। काजेज़ ऑफ टीबी, किसकी वजह से टीबी फैलता है, रिस्क फैक्टर क्या है। क्लोज कंटेक्ट विद इन्फेक्टेड पर्सन, यानी जो पल्मोनरी ट्यूबरकुलोसिस से मुतासर हो उसके साथ क्लोज कंटेक्ट की वजह से ये फैल सकता है, उसका फैलने का ख़तरा है। दूसरा है अमाइनो कंप्रोमाइज़, यानी इम्यून सिस्टम का वीक होना भी माइक्रोबैक्टीरिया के स्प्रेड में मददगार साबित हो सकता है। सस्टेन्स अब्यूज़ प्री एग्जिस्टिंग मेडिकल कंडीशन, यानी वो स्टेज जिसमें इंसान पहले से बीमार हो, यानी जैसे कि हम पढ़ते हैं डायबिटीज़ मेलिटस एक बीमारी है, शुगर जिसे हम कहते हैं, यानी जब इंसान आदमी डायबिटीज़ मेलिटस से सफ़र कर रहा हो तो
یہ اس پر اثر انداز ہوتا ہے کیونکہ وہاں امیون سسٹم کمزور ہوتا ہے، جس کی وجہ سے یہ اس انسان کو امپیکٹ رسک پہنچا اس کو افیکٹ کر سکتی ہیں۔ امیگریشن فرام ہائی پریولیج کنٹری، یعنی ان جگہوں سے جہاں پر ٹی بی زیادہ ہو، یعنی افریقن ممالک، وہاں سے جو لوگ آتے ہیں وہ یا ایکٹیو اسٹیج کی حالت میں آتے ہیں یا لیٹنٹ اسٹیج کی شکل میں آتے ہیں، چونکہ یہاں آنے کے بعد یہ ایک انسان سے دوسرے انسان میں پھیل جاتا ہے، اور پھر ساری 1/3 پاپولیشن آف ورلڈ ٹی بی سے سفر کرے، کچھ ایکٹیو اسٹیٹ میں، کچھ لیٹنٹ اسٹیٹ میں ہے۔ اس کے بعد ہے انہیڈیکویٹ ہیلتھ کیئر، وہ صحت کی غیر ابزانی صحت ماحول، یعنی غیر ابزانی صحت ماحول کی وجہ سے بھی یہ پھیل سکتا ہے۔ مل نیوٹریشن، یعنی وٹامن، پروٹین اور دوسرے ایسے مالیکول جو انسان کو درکار ہوتے ہیں اچھی صحت کے لیے، اس کی قلت کی وجہ سے یہ ٹی بی آپ پر اثر انداز ہو سکتی ہے۔ ہیلتھ کیئر ورکر چونکہ وہ قسم لوگوں کا علاج کرتے ہیں، ان کا دیکھ بھال کرتے ہیں، وہ بھی اس کو ایک انسان سے دوسرے انسان میں سفر کرنے کے لیے سودمند راستہ ہو سکتا ہے۔ اس کے بعد ہم پڑھتے ہیں اس کے سمپٹمس کو اور کس طرح یہ ایک انسان سے دوسرے انسان میں ٹرانسمٹ ہوتا ہے۔ السلام علیکم۔ اب ہم آتے ہیں ٹرانسمیشن کی طرف، یعنی کیسے یہ ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل ہوتے ہیں بے سلائی۔ یہ اسپیشلی ڈراپلیٹس کے تھرو بھی ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل ہو سکتے ہیں، مثلاً سلائیوا۔ یہ ڈراپلیٹ اصل میں وہ اسمال ڈراپ کو کہتے ہیں جو سلائیوا یا میوکس پر مشتمل ہوتا ہے۔ ایک ڈراپلیٹ میں کم سے کم 400 بیسیلائی ہو سکتے ہیں، کین بی سسپینڈیڈ فار مینی ہاور۔ یہ بیسیلائی ہوا میں کئی گھنٹوں تک رہ سکتا ہے۔ جب ہم انہیلیشن کرتے ہیں، یعنی سانس لیتے ہیں، تو یہ ریسپائریٹری ٹریک سے گزرتا ہوا ڈسٹل ایئر ویز میں ٹریپ ہو سکتا ہے، یعنی وہاں پلمونری یعنی لنگ میں یہ ٹریپ ہو کر کے مختلف بیماریاں کاز کر سکتا ہے۔ بیسیلائی یعنی ٹی بی کاز کر سکتا ہے، پلمونری ٹیوبرکلوسس کاز کر سکتا ہے۔ بیسیلائی کین بی اسپریڈ ٹو ادر آرگن، یعنی میں نے پچھلی والی ویڈیو میں یہ کہا تھا کہ بیسیلائی یعنی مائکو بیکٹیریا صرف اور صرف لنگ کو پر اثر انداز نہیں ہوتی، بلکہ یہ جسم کے دوسرے آرگن پر بھی اثر انداز ہوتے ہیں، یعنی جب یہ دوسرے آرگن پر اثر انداز ہوتے ہیں تو اس سے ہم ایکسٹرا پلمونری ٹی بی بھی کہہ سکتے ہیں۔ اب آتے ہیں اس کے سمپٹمس کی طرف، یعنی کیا سمپٹم ہے کہ ہم پہچان سکیں کہ یہ ٹی بی ہے، ایکسٹرا پلمونری ٹی بی یا پلمونری ٹیوبرکلوسس ہو سکتا ہے۔ کپنگ یعنی کپ ڈرائی بھی ہو سکتا ہے، میوکس بھی ہو سکتا ہے، اس میں میوکس بھی ہو سکتا ہے، بلیڈ بھی آ سکتی ہے۔ یہ میکسیمم 3 ہفتوں تک ہو سکتا ہے۔ فیور کا ہونا، چل یعنی ترتراہٹ، ٹھنڈ کا لگنا، نائٹ سویٹنگ یعنی رات کو پسینہ آنا، لوس ان ایکسپیکٹڈ ویٹ لوس ہو سکتا ہے، یعنی ایک ہفتے میں 2 ہفتے میں 5 6 7 8 9 کلو تک کم ہو سکتا ہے۔ لوس آف ایپیٹائٹ یعنی بھوک کا نہ لگنا، پٹیج، تھکاوٹ، ڈفیکلٹی ان بریتھنگ یعنی سانس میں دشواری، چیسٹ پین یعنی سینے میں جو درد ہوتا ہے وہ بھی ٹیوبرکلوسس کاز کر سکتا ہے، ٹی بی کاز کرتا ہے۔ فلوئڈ اراؤنڈ لنگ کے ارد گرد فلوئڈ کا ایکومولیٹ ہونا، انلارج ٹینڈن لمف نوڈ یعنی لمف نوڈ کا اپنے اصل سائز سے بڑا ہو جانا۔ جیسے میں نے کہا تھا کہ ٹی بی صرف اور صرف لنگ کو نہیں بلکہ دوسرے آرگن کو بھی افیکٹ کر سکتی ہے، جسے ہم ایکسٹرا پلمونری ٹی بی کہتے ہیں، یعنی وہ لمف نوڈ کو بھی اثر انداز ہو سکتی ہے، ایبڈومن، بون، ہارٹ، کڈنی، برین، اسکن، یعنی لمف نوڈ پر اگر
बेसिला यानी माइकोबैक्टीरिया अफेक्ट करे तो ये अपने साइज से बड़े हो जाएंगे, यानी इसमें पेन भी हो सकता है। एब्डोमेन जब ये पेट यानी एब्डोमेन पर असरअंदाज होती हैं तो पेट का दर्द, इसी तरह डाइजेशन कॉन्स्टिपेशन ये भी हो सकता है। बोन यानी बोन का असर साइज से स्वेल होना, बड़ा होना है, यानी दर्द महसूस करना, बोन में दर्द महसूस करने भी ये इफेक्ट कर सकता है। हार्ट यानी ये हार्ट पर भी असरअंदाज होते हैं, जिससे सांस लेने में दुश्वारी पेश आ सकती है। किडनी और इसी तरह ब्रेन के मेनिंजेस पर असरअंदाज होकर के यानी हेड एच को प्रोड्यूस कर सकते हैं, यानी सर के दर्द को पैदा कर सकते हैं, जिससे हम महसूस कर सकते हैं कि ये टीबी की वजह से। स्किन जिस लकीरें आना यानी गड़े होना चमड़े में, ये भी टीबी की वजह से हो सकती हैं। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को पल्मोनरी ट्यूबरकुलोस यानी और एक्स्ट्रा पल्मोनरी ट्यूबरकुलोस भी याद आ चुका होगा। अगर आप लोगों को हमारी वीडियो अच्छी लगी तो हमारी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। गुड बाय, थैंक यू।